बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 3 गलत फैसले हैं। इन 3 गलत फैसलों के हवाले से पीटीआई के अंदर इस वक्त कुछ देर पहले बाकायदा फड्डे की सी सूरत हाल नजर आ रही है। एक दूसरे को सरेआम रुस्वा करने का सिलसिला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों ने शुरू कर दिया है। ये अंदर होता है और इसके इशारे भी पहले से मिल रहे थे। कितना ऑर्गेनिक है, क्या है, इस पर बात करेंगे थोड़ा आगे जाकर। लेकिन इस वक्त की सबसे अहम खबर जो हमारे सामने आ रही है, वो खबर है ख्वाजा आसिफ साहब की जानिब से दिया गया बयान। ये बयान इस वक्त एक बहुत बड़े भौचाल की सूरत में हमारे सामने आया है। ख्वाजा आसिफ साहब ने ARY पर मोहम्मद मालिक साहब के प्रोग्राम में एक बात की है। ख्वाजा साहब ये कहते हैं कि साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की पार्लियामान में तलबी होनी चाहिए और जनरल बाजवा से सवाल किया जाना चाहिए। तालिबान की आबादकारी की तजवीज़ के खालिक जनरल बाजवा थे। ये वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने बात की है। हमारे यहाँ बार बार ये होता है कि हमने देखा कि DGSPR साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर उंगली उठाई और कहा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फैसला किया। एक से ज़ायद बार कही ये बात उन्होंने। उसके बाद मुस्लिम लीग नून के लोगों ने मुसलसल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग तालिबान की वापस पाकिस्तान में आबादकारी की वजह थे और इस वक्त जो दहशतगर्दी है उसकी वजह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वो फैसला था। ये बार बार कहा जा रहा था। तो इस वक्त एक अहम तरीन चीज़ हमारे सामने आई। ख्वाजा आसिफ साहब ने यह बयान दिया है मोहम्मद मालिक साहब के प्रोग्राम में। ये इस वक्त का सबसे बड़ा बयान है। जनरल बाजवा के हवाले से उन्होंने ये बात की कि खालिक जनरल बाजवा थे। एक दूसरा, निसार जट साहब मौजूद थे हामिद मीर साहब के प्रोग्राम में और उन्होंने कहा कि 2021 था जब जनरल बाजवा ने इस सिलसिले में बात की, मुखालिफत हुई थी, फिर अमल दरामद बाद में हुआ था। ये जो बाद में अमल दरामद था, ये जो ट्वीट मैं आपको दिखा रहा हूं, ये ट्वीट है राना सनाउल्लाह का। ये 7 तारीख 7वां महीना 2022 का। वजीर दाखिला थे राना सनाउल्लाह और इस सिलसिले में पार्लियामान मुशावरत कर रही है। तमाम फैसले पार्लियामान करेगी, तमाम स्टेक होल्डर्स मौजूद हैं और तालिबान से मुज़ाकरात के हवाले से बात चल रही है। ये वजीर दिफा हमें बता रहे थे। फिर उसके बाद हमारे सामने दीगर चीज़ें भी आई थी। तो उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट, उसके बाद की इस्टेब्लिशमेंट, जो मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट है और मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट के भी कुछ एलिमेंट्स जो जाहिर है कि अपनी मुद्दत मुकम्मल करने के बाद निकल चुके, वो भी मौजूद थे। तो ये फैसला जो था ये मुख्तलिफ सतहों पर किया गया था और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो इल्ज़ाम दिया जा रहा था, ये इल्ज़ाम ख्वाजा आसिफ के इस बयान के बाद इमरान खान को दिया जाने वाला इल्ज़ाम। अब आप देख सकते हैं कि ये कहां पड़ा हुआ है, आपके सामने है सिचुएशन। ख्वाजा आसिफ साहब ने बड़े काम किए, बड़े बड़े काम किए और ये जानते बूझते कर जाते हैं ख्वाजा आसिफ साहब, इनसे हो जाता है। लेकिन हर बार आप देखिए कि ख्वाजा साहब ने क्या क्या नहीं बताया। यानी मैं आपके सामने कुछ मिसालें रखूं। अपने इलेक्शन का ख्वाजा साहब ने कहा, रात को 3 बजे जनरल बाजवा को फोन करके कहा था कि मेरे साथ ये हो रहा है। जनरल बाजवा ने कहा वरी मत करो, परेशान मत हो, और सुबह मैं इलेक्शन जीत गया था। ख्वाजा आसिफ साहब ने भांडा फोड़ा था। जनरल बाजवा ने क्या किया था? फिर ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा था आई एम ऑन ओथ, काशिफ अब्बासी साहब के प्रोग्राम में ARY पर, हमें तो मियां नवाज शरीफ ने कुरान पे हलफ देके कहा था बाजवा को वोट देना है। वो बाजवा जिसको मियां नवाज शरीफ साहब कहते थे, जनरल बाजवा साहब जिम्मेदार आप हैं, फैज हमीद साहब जिम्मेदार आप हैं, आपका किया धरा है, कौम को जवाब आप देंगे। तो उसके लिए मियां नवाज शरीफ ने लंदन बुला के कहा कुरान पे हाथ रखो और जनरल बाजवा को तौसी का वोट देना है। तो कहते हैं मियां नवाज शरीफ साहब ने हमसे ओथ लिया था, हलफ लिया था कुरान पे, तो नवाज शरीफ साहब ने उनको वोट डलवाया था। कैसा ड्रामा होता है ना। वोट को इज्जत दो, पार्लियामान की बालादस्ती, सिविल सुप्रीमेसी। मियां नवाज शरीफ 3 बार का वजीर आजम डट गया, ये डट गया, कुरान पे ओथ लो और फिर उसके बाद जाके जनरल बाजवा को वोट दो। ये काम भी ख्वाजा आसिफ ने किया था। मियां नवाज शरीफ जब यहां से निकले तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों को ताने पड़ते थे कि यास्मीन राशिद साहिबा, उन्होंने तस्दीक की थी कि बीमार है, फैसल सुल्तान साहब ने तस्दीक की थी कि बीमार है। जाहिर है उनके सामने मुख्तलिफ डॉक्टर्स की और बड़े बड़े इदारों की बनवाई गई रिपोर्ट्स मौजूद थी, उन रिपोर्ट्स को देखकर तस्दीक की थी। इमरान खान साहब कहते थे शीनी मजारी साहिबा की आंखों में आंसू आ गए थे और बताया क्या गया था कि मियां नवाज शरीफ साहब बीमार हैं। इतने बीमार हैं कि उनके डॉक्टर अदनान इस्लामाबाद हाईकोर्ट में रो पड़े थे कि मुझे डर है हम मियां साहब को खो देंगे। फिर ख्वाजा आसिफ साहब ने बताया था, नदीम मलिक साहब के प्रोग्राम में टेलीविजन पे बताया था कि एस्टैब्लिशमेंट ने भेजा था। तो मियां साहब तो क्या काम दिखा रहे थे, यही ख्वाजा आसिफ थे। इन्होंने बताया था कि
जनरल बाजवा के ससुर जनरल एजाज अमजद के घर पे फैज हमीद भी मौजूद था। हमसे कहा गया अप्रैल में ले लो पंजाब, अप्रैल 2019 में ले लो पंजाब और दिसंबर में मरकज ले लो। तो इस्टेब्लिशमेंट तो इमरान खान के साथ थी नहीं, इमरान खान की ऐसी की तैसी की जा रही थी। खान साहब बेचारे लगे रहते थे, जनरल बाजवा जैसा नहीं देखा जनरल बाजवा जैसा। आज ख्वाजा आसिफ साहब बता रहे कि जनरल बाजवा को बुलाओ पार्लियामान में और जनरल बाजवा से जवाब तलबी करो, ये काम हो रहा है। तो इमरान खान इस जगह एक बार फिर आपके सामने ठीक नजर आ रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले जो बात करते थे उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले आपको इस हद तक ठीक नजर आ रहे हैं कि वो क्या बात कर रहे हैं। लेकिन मैंने आपसे कहा ना, 3 बड़े फैसले, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 3 बड़े गलत फैसले। क्या सुबह की वीडियो मेरी अगर आपने देखी है तो आप देखिए कि मैंने आपसे कहा था इमरान खान से मुशावरत की बात करनी चाहिए। मुशावरत हो ना हो, मुलाकात करवाई जाए ना करवाई जाए, इस इजलास में फिर भी शिरकत करनी है। इसलिए शिरकत करनी है कि एक इंटरनल इसके मैटर्स हैं, दाखिली सलामती का मसला है, दहशतगर्दी का मसला है, बदअमनी का मसला है, ये वतन दुश्मनों का मसला है, इनसे निमटना है। दूसरा इंडिया है, वहां से नरेंद्र मोदी के उनके आर्मी चीफ के जो बयानात आ रहे हैं, तो इस सिचुएशन को ऐसे देखना है। ईरान है, और जिस तरह से मुफ्ती शाहमीर की शहादत हुई और फिर इंडियन मीडिया शुरू हो गया कि ईरान में जाकर लाया गया था कुलभूषण यादव को, तो इसको देखने के तरीके मुख्तलिफ हैं। ये जो जाफर एक्सप्रेस हुआ, अफगानिस्तान तक कॉल्स ट्रेस हो रही हैं, तो सिर्फ दाखिली सलामती का मसला नहीं, पाकिस्तान को बैरूनी चैलेंजेस भी दरपेश हैं। जिस तरह की पाकिस्तान की इस वक्त सिचुएशन भी है, पाकिस्तान के हालात भी हैं, उनमें आपको ये देखना पड़ेगा कि पाकिस्तान के जो सिक्योरिटी के मसाइल हैं वो बड़े ऐसे मसाइल हैं कि उनकी डायमेंशंस बहुत सारी हैं। तो इसलिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को ये फैसला करना होगा कि इजलास में जाएंगे। लेकिन मैंने आपसे कहा था इमरान खान से मुशावरत की बात रखेंगे, शर्त रखेंगे। अब जब आप शर्त रख देंगे तो हुकूमत अपना खुलूस शो कर रही होगी, आप ये बात रख सकेंगे कि हमने ये शर्त रखी थी, इसको शर्त के तौर पे रखेंगे। हुकूमत मुलाकात नहीं करवाएगी तब भी आप कहेंगे हम आ रहे हैं। इसलिए आ रहे हैं कि जिन जगहों के बारे में आप फैसले कर रहे हैं वहां हमारी हुकूमत है, खैबर पख्तूनख्वा में, तो आप जाएंगे और फिर उसके बाद वहां के आदाद शुमार पेश की जाएंगे, वहां की सिचुएशन पे बात की जाएगी। आप वहां जाकर उनको नोट भी करेंगे, उस ब्रीफिंग को लेंगे, अपना मौक़िफ़ भी रखेंगे, तजावीज़ आएंगी, आपके वज़ीर आला भी होंगे, आपकी हुकूमत के नुमाइंदे भी होंगे, सब मौजूद होंगे, तो आप वहां ये बात करेंगे। तो पहला काम आपको ये करना था कि आपको इमरान खान से मुलाकात की शर्त रखनी थी, नहीं रखी शर्त। हुआ ये कि इनका इजलास हुआ, जो कौमी असम्बली की अपोजिशन लॉबी है वहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक ग्रुप था जो जरा कम था तादाद में, जो कह रहा था इमरान खान से मुलाकात की शर्त रखो, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। दूसरा ग्रुप था जो जरा ज्यादा था तादाद में, और ये था कि इजलास तो हो ही रहा है, फौरी हो रहा है, तो ठीक है इमरान खान को इजलास के बाद बताएंगे, लेकिन इजलास में शिरकत करते, ये मेजॉरिटी में थे, तो शिरकत का फैसला कर लिया गया। शर्त नहीं रखी, मेरी राय में पहला गलत फैसला। इसके बगैर भी शिरकत करनी थी, लेकिन शर्त रखनी चाहिए थी। दूसरा गलत फैसला, जो लिस्ट आई है, उस लिस्ट को अब जब आप देखते हैं तो आपको नजर क्या आता है, उमर अयूब साहब से लिस्ट शुरू होती है और एंड होती है ऑन अब्बास पर। 14 नाम है, गौहर अली खान का नाम है, असद कैसर का नाम है, जरताज गुल साहिबा का नाम है, साहिबजादा हामिद रजा का नाम है, मलिक मोहम्मद आमिर डोगर साहब का नाम है चीफ विप, फिर उसके बाद मोहम्मद बशीर खान, ये MNA है, इनका नाम है, सनाउल्लाह खान मस्ती खेल, इनका नाम है, फिर उसके बाद अली मोहम्मद खान का नाम है, जुबैर खान का नाम है। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग हैं। सेनेटर शिबली फराज है, सेनेट से लीडर ऑफ अपोजिशन है। सेनेटर सैयद अली जफर हैं, सेनेटर डॉक्टर मोहम्मद हुमायूं मोहम्मद है, ये मौजूद हैं, सेनेटर और अब्बास बप्पी मौजूद हैं। मजीद 2 गलत फैसले क्या हुए, जुनैद अकबर खान का नाम इस लिस्ट में होना चाहिए था। जुनैद अकबर खान एक तो ये खैबर पख्तूनख्वा के सदर हैं, जो दहशतगर्दी से सबसे ज़्यादा मुतासरा इलाका है, वहाँ के सदर हैं, तो जुनैद अकबर खान का नाम यहाँ पर होना चाहिए था। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस लिस्ट में मेरी राय में नाम शामिल करना चाहिए था एजाज चौधरी साहब का। पाबंद सलासिल हैं, स्पीकर खुद उनका प्रोडक्शन ऑर्डर जारी कर चुके हैं। अब इस मौके पर जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले उनका नाम देते, यहाँ आर्मी चीफ होंगे, नेवल चीफ होंगे, एयरफोर्स चीफ होंगे, खुफिया एजेंसीज के सरबराहान होंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले नाम देते और नाम देने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों को ये बताया जाता कि जनाब ये वाला नाम नहीं, तो फिर आप कहते बुलाएं यार, जब आप पहले भी प्रोडक्शन ऑर्डर दे चुके हैं तो बुलाएं, ये मौका है कि हम ये चाहते हैं कि बुलाया जाए। 9 मई इंटरनल मैटर है, ये पाकिस्तान की कौमी सलामती का मसला है, इस पर एक सीनियर एक्सपीरियंस्ड आदमी है, सीजनड आदमी, उनको बुलाएं।
ایک زیادہ بار کے پارلیمنٹیرین تو ان کو بلایا جائے، یہ پاکستان تحریک انصاف کو شرط رکھنی تھی، نہیں رکھی پاکستان تحریک انصاف نے۔ تو تیسرا غلط فیصلہ، عمران خان سے مشاورت، جنید اکبر کا نام نہ ہونا، اعجاز چودھری کا نام نہ ہونا، یہ پاکستان تحریک انصاف کا تیسرا غلط فیصلہ ہے۔ اسی غلط فیصلے کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں ہمارے سامنے مزید کیا رہا ہے، میں نے کہا نا پھڈا ہو گیا اندر۔ شاہد خٹک صاحب MNA وہ کہتے ہیں مجھے نہیں پتا اس معاملے پر عمران خان کو اعتماد میں لیا گیا ہے یا نہیں لیا گیا، لیکن کمیٹی پر مجھے شدید تحفظات ہیں۔ جن اضلاع میں امن و امان کی صورتحال انتہائی خراب ہے، جس میں میرا ضلع کرک بھی شامل ہے، بحیثیت نمائندہ اس مشکل وقت میں اپنے علاقے کی نمائندگی سے محروم کرنا، کمیٹی میں شامل نہ کرنے پر پارٹی کے اندر بھرپور احتجاج ریکارڈ کیا اور عوام کے ریکارڈ کے لیے ٹویٹ کر رہا ہوں تاکہ کل میرے اوپر سوال نہ اٹھایا جائے۔ عامر ڈوگر چیف وپ کے فیصلے ذاتی پسند ناپسند کی بنیاد پر ہوتے ہیں، یعنی اندر باقاعدہ پھڈا ہے کہ یہ عامر ڈوگر کا فیصلہ ہے، ذاتی پسند ناپسند کی بنیاد پر ہوتے ہیں، وہ خود تمام میرٹ پر پورا اترتے ہیں، یہ طنز ہے۔ اور کہہ رہے ہیں مشکل وقت میں جلد گرفتار ہو جاتے ہیں۔ عامر ڈوگر صاحب جب مشکل وقت آتا ہے تو جلد گرفتار ہو جاتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف والے کیا کر رہے ہیں؟ ان کے بارے میں خبر آ رہی تھی جلد ان میں ایک ایسا گروپ آئے گا، ویسا گروپ آئے گا، ٹوٹ پھوٹ ہوگی، فارورڈ بلاک بنے گا۔ آپ کو چیزیں ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف میں پھڈے ہو رہے ہیں، ہوتی ہیں لڑائیاں، اندر رکھی جاتی ہیں، اندر کے اجلاسوں میں بتائی جاتی ہیں۔ اور جب یہ ٹویٹ کر رہے تھے تو شاہد خٹک صاحب عامر ڈوگر صاحب سے پہلے روک سکتے تھے۔ اب آپ ایک تو پول کھول رہے ہیں، اچھی بات ہے، چلیں کھول رہے ہیں آپ، لیکن اس کو پارٹی کے اندر رکھا جاتا ہے۔ میں اپنے اوپر نہیں لینا چاہتا، میں عوام کو بتانا چاہتا ہوں، آپ نے ٹویٹ میں بتا دیا تھا، وہاں تک ڈب جاتے۔ تو یہ سچویشن ہے۔ اب آپ دیکھیے کہ پاکستان تحریک انصاف نے کیا کیا۔ وزیر قانون وزیر پارلیمانی امور سے ملاقات میں پارلیمنٹ کے نیشنل سیکیورٹی سیشن سے پہلے سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب سے ملاقات کا مطالبہ کیا۔ عامر ڈوگر کی اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق، وزیر قانون اور وزیر پارلیمانی امور طارق فضل چودھری صاحب سے ملاقات ہوئی۔ تحریک انصاف اور سنی اتحاد کونسل کے 3 رکنی پارلیمانی وفد کو پارلیمنٹ کے سیشن سے پہلے عمران خان صاحب سے ہدایات کے لیے میٹنگ کی اجازت دی جائے۔ اسپیکر ایاز صادق اور وزراء نے متعلقہ لوگوں سے رابطہ کیا ہے، ملاقات کروانے کا یقین دلایا۔ یہ کوشش کریں گے، یہی ہوتا ہے نا۔ عمران خان پاکستان کی سب سے بڑی جماعت کے لیڈر اور سابق وزیر اعظم ہیں، ان کی سپورٹ کے بغیر پاکستان میں کوئی کامیاب پالیسی نہیں بنائی جا سکتی، یہ عامر ڈوگر صاحب کہتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ دہشت گردی اور خارجہ پالیسی کے حوالے سے وہ پالیسی بنے جسے ملک کے مقبول ترین لیڈر کی حمایت حاصل ہو، جس کے پیچھے پورے پاکستان کا اصل عوامی مینڈیٹ ہے۔ یاد کیجئے صبح کی ویڈیو میں نے آپ سے کہا تھا کہ عمران خان صاحب ان کو کہیں گے کہ جائیے اس اجلاس میں بیٹھیے، سوال کیجئے، اس اجلاس میں جو بریفنگ دی جا رہی ہے اس میں پارٹیسپیٹ کیجئے، نوٹس لیجئے، آ کر ہمیں بتائیے اور سوال کیجئے۔ یہاں پر عمران خان صاحب کا انپٹ ضروری تھا۔ عمران خان صاحب روکتے نہیں، یہ میں نے آپ کو یقین ظاہر کیا تھا۔ دہشت گردی، ملٹری آپریشنز، خارجہ پالیسی اور ہمسایوں سے تعلقات کے حوالے سے عمران خان اور تحریک انصاف کا ہمیشہ واضح موقف رہا ہے۔ پھر وہ مزید کہتے ہیں عدالتی احکامات کو ہوا میں اڑاتے ہوئے سیاسی قیادت کی عمران خان صاحب سے ملاقاتوں کو مسلسل روکا جا رہا ہے، جو کہ غیر قانونی اور توہین عدالت ہے۔ عامر ڈوگر صاحب کہتے ہیں اگر ہماری ملاقات نہیں کروائی جاتی پھر بھی ہم حکومت کے لیے میدان خالی نہیں چھوڑیں گے۔ میں نے آپ سے یہی کہا تھا کہ ملاقات، اس اجلاس میں شرکت ضرور کرنی چاہیے۔ پارلیمنٹ میں عمران خان کا موقف پیش کریں گے عامر ڈوگر، تو یہ ہونے جا رہا ہے۔ لیکن اندر کے پھڈے پاکستان تحریک انصاف کے ظاہر ہے کہ باہر آ رہے ہیں اور یہ ہمارے سامنے چیزیں نکل کر آتی چلی جا رہی ہیں۔ یہ جو عامر ڈوگر صاحب نے کہا نا کہ ہماری قیادت کی ملاقاتیں نہیں کروائی جانی، یہی معاملہ تو تھا کہ قیادت کی ملاقاتیں، وکلا کی ملاقاتیں، ملاقاتوں میں پابندیاں۔ سردار اعجاز اسحاق صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج، انہوں نے کہا عمران خان صاحب سے ویڈیو لنک پر یہاں ان کی پیشی کروائی جائے، ہم ان سے سوال کریں گے اور اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ یہ جو مشال یوسف زئی صاحبہ کہہ رہی ہیں یا جو قیادت کہہ رہی ہے ٹھیک ہے یا نہیں ہے۔ تو پھر کیا ہوا؟ سردار صاحب نے کہا کہ عمران خان کو ویڈیو لنک کے ذریعے پیش کرو۔ ہمارے سامنے انہوں نے کہا جی ویڈیو لنک نہیں ہو سکتا، ٹیکنیکل ایرر ہے، انٹرنیٹ لنک ڈاؤن۔ پھر اس کے بعد انہوں نے کہا 3 بجے پیش کرو، سیکیورٹی ایشوز ہے 3 بجے پیش نہیں کرتے۔ اس کے بعد انہوں نے سکینہ بنگش صاحبہ کے حوالے سے کہہ دیا کہ سکینہ بنگش صاحبہ جائیں گی اور وہ شرکت عمران خان صاحب سے ملاقات کریں گی، میں شرکت کر رہا ہوں، عمران خان صاحب سے ملاقات کریں گی۔ تو بنگش صاحبہ گئیں، خبر یہ آئی تھی کہ ملاقات ہو گئی، اندر چلی گئیں، کچھ دیر لگ گئی، میں نے بھی آپ کو بتایا تھا کہ ملاقات ہو گئی۔ پتہ یہ چلا 3 گھنٹے بٹھایا گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحب نے جیل حکام کے سامنے ہدایات دی تھیں اور جو لا آفیسر ہیں حکومت کے وہ بھی موجود تھے، ان سب کے سامنے یہ ہوا، لیکن ہوا یہ کہ نہیں ہوتی ملاقات اور وہ واپس آ گئی۔ یہ پہلے بھی ہو چکا ہے۔ یحییٰ آفریدی صاحب، چیف جسٹس یحییٰ خان آفریدی، انہوں نے جب کیا تھا کہ
ہماری جیل اصلاحات کمیٹی جائے گی, خدیجہ شاہ صاحبہ اس کی رکن ہیں, وہ بھی جائیں گی, عمران خان صاحب سے ملاقات ہوگی. گئے, ملاقات نہیں کروائی گئی. عمران خان صاحب کی جماعت کہتی نا, خودزادہ حسین صاحب کا بیان بھی تھا کہ عمران خان صاحب بار بار کہتے ہیں ایک کرنل بیٹھا ہوا ہے, وہ یہ معاملات چلا رہا ہے, یہ معاملات جیل حکام نہیں چلا رہے, اجازت دینا, لوگوں سے ملاقات کروانا نہ کروانا, یہ کوئی اور کروا رہا ہے, یہ بات بار بار ہوتی ہے. تو ہمیں یہ سچویشن ایک بار پھر نظر آئی. یہ ملاقات عدالت کے احکامات کے باوجود بھی پاکستان تحریک انصاف والوں کی نہیں کروائی گئی ہے. کیا ہوگا؟ اجلاس بڑا اہم ہے. ہم نے دیکھا ہے بے امنی کے واقعات مسلسل ہو رہے ہیں, اور یہ اتنے تسلسل کے ساتھ ہو رہے ہیں کہ ایک واقعہ غالباً جنوری کے اینڈ کا تھا, وہ واقعہ بھی ہمارے سامنے ایسا آیا قاضی ظہور صاحب کا. آج جب میں آپ سے یہ مخاطب ہوں 17 تاریخ کو, تو ایک بار پھر چل پڑا کہ قاضی صاحب شہید کر دیے گئے ہیں. 17 مارچ کو پھر چل پڑا کہ قاضی صاحب کچھ دیر پہلے شہید کر دیے گئے ہیں, حالانکہ ان کی شہادت کا واقعہ تھا جنوری کے اینڈ کا, غالباً کوئی 25-26 جنوری کا واقعہ تھا. اب ایک بار پھر خبر آ گئی. تو بدامنی کے واقعات اس قدر ہو رہے ہیں کہ پرانا واقعہ ابھی اس وقت ایک تازہ واقعے کے طور پر ہمارے سامنے آ گیا ہے. ان حالات میں ہیں ہم, ان حالات میں ہم اپنی پالیسی بنانے جا رہے ہیں. اللہ رحم کرے پاکستان کے حالات پر, دہشت گردی ختم ہو, اور پاکستان کے حالات, پاکستان کے عوام کی جو سچویشن اس پر ہمارے حکام کو رحم آئے, وہ پھر ان کی معاشی حالت بہتر کر سکے, ان کی سیکیورٹی کی حالت بہتر کر سکے. اور اس میں حکومتوں کا کردار ہوگا, اس میں پاکستان کے عوام کا کردار ہوگا, عدالتوں کا کردار ہوگا, انہیں انصاف دینا ہوگا, اپنا کام کرنا ہوگا, پارلیمان کا کردار ہوگا. سب اپنی اپنی ذمہ داری ادا کریں گے. ایک فریق ہے جس کو کچھ نہیں کرنا, اور صرف ایک کام کرنا ہے کہ کچھ نہ کرتے ہوئے پیچھے ہٹنا ہے, وہ ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ. انہیں صرف پیچھے ہٹنا ہے, اور جن کے کرنے کا یہ کام ہے ان کو یہ کام کرنے دینا ہے. اور جب وہ کہیں گے کہ ہماری اس میں معاونت کیجیے, تو وہ معاونت کرنے کے لیے, سیکیورٹی کی ذمہ داری کے لیے آگے بڑھیں گے. یہ ان کے کرنے کا کام ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.